Hi dears, Assalamu alaikum and once again welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कुछ नया सीखने वाले हैं। आज से हम अपने नए प्रोजेक्ट का आगाज़ कर रहे हैं। गाइस इस प्रोजेक्ट में इस वीडियो में हमें बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा और हम इंग्लिश लिटरेचर को एक नए एंगल से देख पाएंगे। इससे पहले कि मैं वीडियो का बाकायदा आगाज़ करूं, जो दोस्त नए हैं उनके लिए बताता चलूं, इस प्रोजेक्ट में हम इंग्लिश लिटरेचर के उन जॉनरास को टारगेट करेंगे जो बहुत ही अहम हैं और बहुत ही फेमस हैं, और उस बेस पे फिर हम ये अस्यूम करेंगे कि ये एज इस मखसूस जॉनरा की वजह से जानी जाती है। ये जो लफ्ज़ जॉनरा मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसको याद रखिएगा। बेसिकली होता तो ये स्टाइल ही है, मगर वीडियो के आखिर में हम इसको डिटेल से समझ लेंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मज़ीद आने वाली अपडेट्स आप तक बआसानी पहुंचती रहें। चलिए जी, अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। सो स्टूडेंट्स, द फर्स्ट एंड द फोरमोस्ट टॉपिक आई हैव सेलेक्टेड फॉर डिस्कशन इज़ टू प्रूव एंग्लो सैक्सन एज एज एन एज ऑफ पोइट्री, और यही हमारी गुफ्तगू का थीसिस है। यानी हमने ये साबित करना है कि एंग्लो सैक्सन एज अपने जॉनरा ऑफ पोइट्री की वजह से जानी जाती है। गाइस एंग्लो सैक्सन एज को मैं मुकम्मल तौर पर कवर कर चुका हूँ। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, अभी जा कर के देख लीजिए। सो इस सेशन में जिस चीज़ पे हम सबसे पहले बात करेंगे वो हैं ट्रेट्स ऑफ एंग्लो सैक्सन पोइट्री। सो द फर्स्ट ट्रेट ऑफ एंग्लो सैक्सन पोइट्री इज़ इट्स आइडियलिज़म। आइडियलिज़म मतलब जो कहानियाँ पैगन ट्रेडिशन से ली जाती थीं उनसे एक मोरालिटी क्रिएट की जाती और उसको एक आइडियोलॉजिकल डोमेन में विजुलाइज किया जाता। यानी हीरोइक ट्रेट्स को इंसान अपने अंदर महसूस करता था। ये है एंग्लो सैक्सन पोइट्री का पहला ट्रेट। इसके बाद है पैसिमिज़म। दोस्तों पैसिमिज़म आप जानते हो क्या होता है? यू नो इट इज़ अपोजिट ऑफ ऑप्टिमिज़म। मतलब जब इंसान नाउम्मीद हो जाता है और उसे महसूस होता है कि नाउ आई हैव नो सोल्यूशन एट ऑल। अच्छा, ये जो पेसिमिस्टिक नोट था ये उस वक्त की फैटल सोसाइटी की वजह से था। वो लोग वॉरियर्स थे और हर वक्त उनके दरमियान एक जंगो जदल का समा रहता था। सो वहाँ से उनकी पोइट्री में ये ट्रेट नुमायाँ आ गया। देन वी हैव मैक्सिमलिज़म। गाइस ये नैरेटिव की एक टेक्निक होती है। इसमें स्टोरी को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है, और उर्दू लुगत में जिसे आप राई का पहाड़ बनाना कहते हो, ये चीज़ एग्जैक्टली वही है। मतलब रिच पोर्ट्रेल्स और रिच डिस्क्रिप्शन दी जाती थी एंग्लो सैक्सन पोइट्री में। देन वी हैव सम अदर ट्रेट्स, दे आर लिरिसिज्म, एलिट्रेशन एंड मीट्रिकल वेरिएशंस। ये सारे ट्रेट्स समहाउ टेक्निकल हैं। इनका ताल्लुक डायरेक्टली लैंग्वेज से था। लिरिसिज्म होता है जब हम पोइट्री को म्यूज़िकल ओरिएंटेशन में लिखते हैं। अच्छा, इसके लिए एक मखसूस वर्ड इस्तेमाल होता है मिन्स्ट्रल्स, इसे याद रख लेना। फिर एलिट्रेशन होती है जब हम साउंड्स को रिपीट करते हैं। वो साउंड्स कॉन्सोनेंट्स भी हो सकते हैं और वाउल्स भी हो सकते हैं। और आखिर में मीट्रिकल वेरिएशंस, मतलब टेक्स्ट को एक मीटर की शक्ल में क्रिएट करना और बवक्ते ज़रूरत उसमें तब्दीलियाँ भी कर लेना। ये भी एंग्लो सैक्सन पोइट्री ही का एक ट्रेट है। इसकी डिटेल में आप जानते हैं, एक डेकामीटर होता है, एक पेंटामीटर होता है, एक हेक्सामीटर होता है, एंड सो ऑन। बट फॉर द मोमेंट यू जस्ट नीड टू कंसीडर कि एंग्लो सैक्सन पोइट्री में मीटर का इस्तेमाल होता था। वो कैसे होता था आगे चलकर हम डिटेल में पढ़ेंगे। अच्छा जनाब, ये थे एंग्लो सैक्सन पोइट्री के चंद बुनियादी ट्रेट्स। इनको माइंड में रखिएगा और इन्हीं की बेस पे हम एंग्लो सैक्सन पोइट्री की टाइप्स डिस्कस करेंगे। 2 बुनियादी टाइप्स हैं और 3 और टाइप्स भी हैं जो कि इन्हीं से ड्राइव्ड हैं। सो द 2 बेसिक्स आर हीरोइक एंड एपिक, एंड द अदर डिराइव्ड टाइप्स आर एलिजिक पोइट्री, रिडल्स एंड रिलीजियस पोइट्री। हीरोइक पोइट्री मतलब आइडियल पोइट्री, जिसके ज़रिए एक आइडियलिज़म को विजुलाइज किया जाता हो। इसकी सबसे बड़ी मिसाल है बेवुल्फ। और एपिक आप जानते हैं एक लंबी पोएम होती है, नैरेटिव वर्स में लिखी जाती है,
اور اس میں گڈ اور ایول کا کانفلکٹ ہوتا ہے۔ اس کی مثال ہے وڈسیتھ جو کہ انگلش لینگویج کی پہلی پوئم ہے۔ دین وی ہیو ریلیجیس پوئٹری، جیسا کہ نام سے ظاہر ہے پیورلی ریلیجن کے متعلق۔ اس میں کافی ایگزامپلز ہیں جیسا کہ جینیسس، ایگزوڈس، ڈینیل، کرائسٹ، ایلینی اینڈ سو آن۔ اینڈ ایلیجک پوئٹری مینس دا پوئٹری دیٹ از ریٹن آن سم ونس ڈپارچر اور ڈیتھ، یعنی ایسی شاعری جس میں افسردگی اور مورننگ اور بیٹریلز وغیرہ کو پورٹری کیا جاتا ہو۔ اور ریڈلز ہوتی ہے ایک کمپیٹیٹیو پوئٹری، یعنی ایسی شاعری جس میں ایک کمپٹیشن کا سینس ہو۔ یہ ٹائپ آف پوئٹری بہت ہی لیمیٹڈ ہوتی ہے۔ اینی ہاؤ یہ وہ 5 ٹائپس آف پوئٹری ہیں جو اینگلو سیکسن ایج میں لکھی جا رہی تھیں۔ آخر میں ان ٹریٹس اور ٹائپس کو ہم بیوولف پہ پریکٹیکلی اپلائی بھی کریں گے اور اس کی ٹیکسٹ میں سے چند لائنز کو ڈسکس کریں گے۔ سو کیپ آن واچنگ دا ویڈیو۔ اب ہم جلدی سے اس ایج کے پوئٹس اور ان کے ورکس کو دیکھ لیتے ہیں۔ 2 ہی پوئٹس ہیں، ایک ہے کیڈمن اور دوسرا ہے سینوولف۔ کیڈمن انگلش لینگویج کا پہلا پوئٹ ہے۔ اس کی پوئمز میں جینیسس ہے، ایگزوڈس ہے اور ڈینیل ہے۔ دوسری طرف ہے سینوولف۔ بیسیکلی ہی واز اے ریلیجیس پوئٹ۔ اس نے لکھی ہے کرائسٹ، جولیانا، ایلینی اینڈ دا فیدرز آف دا اپوسٹلز۔ اور یہیں پہ ایک اور اہم چیز بھی یاد رکھیے گا، وہ ہے بیوولف۔ یہ ایک پوستھیومس پوئم ہے۔ پوستھیومس پوئم مطلب جس کا رائٹر ہمیں معلوم نہیں، بٹ گائز ریممبر دس از دا موسٹ فیمس پوئم آف دس ایج۔ اس پہ ہم آخر میں بات کریں گے۔ اب میں آپ کو 4 مینوسکرپٹس بتاؤں گا، ان کو آپ نے نوٹ کر لینا ہے۔ یہ وہ مینوسکرپٹس ہیں جو اس ایج کی پوئٹری کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، یعنی کوئی سی بھی پوئم ہو انہی 4 مینوسکرپٹس میں سے ایک میں لکھی گئی ہوگی۔ پہلا ہے ایم ایس کاٹن وائٹالیس، یہ بیوولف کا مینوسکرپٹ ہے۔ دوسرا ہے دا جیونیس مینوسکرپٹ۔ تیسرا ہے دا ایکسٹر بک۔ یہ سکرپٹ زیادہ تر ریلیجیس پوئمز کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اینڈ دا لاسٹ ون از دا ورسیلی بک۔ اس مینوسکرپٹ میں بھی کئی پوئمز لکھی گئی ہیں جیسا کہ ایلینی اور دا فیٹس آف دا اپوسلز۔ سو گائز دے آر دا پوئٹس، ورکس اینڈ دا 4 manuscripts in which Anglo-Saxon poetry has been written. Let us review, rather apply all these things with reference to Beowulf. بیوولف کو لے کر پہلی بات تو یہ کہ اس کی ورس الیٹریٹو ہے لیکن رائمڈ نہیں ہے۔ آئی ریپیٹ، الیٹریٹو ہے لیکن رائمڈ نہیں ہے۔ الیٹریٹو نکلا ہے الیٹریشن سے، اور الیٹریشن میں نے آپ کو بتایا جب ہم ساؤنڈز کو ریپیٹ کرتے ہیں، اور رائم مطلب جب آواز کی سیکوینس ایک جیسی ہو۔ اب سکرین پہ دی گئی اس ٹیکسٹ پہ غور کریں، یہ لائنز بیوولف سے لی گئی ہیں۔ اس میں اگر آپ غور کریں تو پہلی 2 لائنز کی آخری 2 ورڈز میں الیٹریشن ہے لیکن رائم نہیں ہے۔ کیسے؟ پہلی لائن کا آخری ورڈ ہے نائٹ اور دوسری لائن کا آخری ورڈ ہے سلیپٹ۔ اب اس میں ٹا ساؤنڈ ریپیٹ تو ہو رہی ہے، یعنی الیٹریشن آ رہی ہے، مگر دونوں ورڈز کا ساؤنڈ ایک جیسا نہیں ہے۔ نائٹ، سلیپٹ، دیر آر 2 ڈفرینٹ ساؤنڈز۔ دس شوز کہ ورس الیٹریٹو تو ہے لیکن رائمڈ نہیں ہے، اور یہی بات یہاں پہ کی گئی ہے کہ بیوولف کی ورس الیٹریٹو تو ہے مگر رائمڈ نہیں ہے۔ ایک اور بات، بیوولف کی ہر لائن میں 4 سٹریس سیلیبلز ہیں۔ ہر لائن 2 ہافز میں ڈیوائیڈ کی گئی ہے اور ہر ہاف میں 2 سٹریس سیلیبلز ہیں۔ یہ ہے اس کا ٹیکنیکل سٹرکچر۔ اگر ہم اس کی نیچر کی بات کریں تو یہ ہیروئک فارم آف پوئٹری میں فال کرے گی۔ یہ تھا ہمارا آج کا موضوع۔ اف آئی کین سم اپ، ہم نے ایک تھیسس پرپوز کیا کہ اینگلو سیکسن ایج کا سب سے مشہور جانرا ہے جانرا آف پوئٹری۔ اس کو ثابت کرنے کے لیے ہم نے ٹریٹس آف پوئٹری ڈسکس کیے، ہم نے ٹائپس آف پوئٹری دیکھی، ہم نے پوئٹس اور ان کے ورکس کو ڈسکس کیا، ہم نے اینگلو سیکسن پوئٹری کے 4 مینوسکرپٹس پہ بات کی، اور آخر میں ہم نے ان ساری چیزوں کو بیوولف پہ اپلائی کیا۔ اینڈ ناؤ آن دا بیسس آف آل دیز تھنگس and on the basis of this full-fledged discussion, we can assume that Anglo-Saxon age is an age of poetry. Yes, Anglo-Saxon age is an age of poetry. اسی کے ساتھ ہی ہمارا آج کا موضوع اپنے اختتام کو پہنچا۔ اس ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ We'll see you with a new video and a new topic. Thanks for watching.